अरुंधति राय साहबा का इंटरव्यू आपने सुना और कहा कि मोदी की पॉलिसीज़ की वजह से भारत ख़त्म हो जाएगा। जिस तरह उन्होंने मिसाल दी यूगोस्लाविया की और रशिया की, और ये खातून तो हमेशा से ऐसी आवाज़ बुलंद करती रही हैं, लेकिन इन हालात के अंदर मोदी की पॉलिसीज़ को इस तरीके से क्रिटिसाइज़ करना और उसका एंड रिज़ल्ट हमने प्रोग्रामात के अंदर हम भी यही कहते रहे कि ये आगाज़ हो चुका है भारत की बिखरने का और छोटे छोटे टुकड़ों में बट जाने का, और वो भी यही बात कर रही है कि जिस तरह उन्होंने, मैं आपको बताऊं, ये पहली खातून नहीं है और ये सिर्फ मोदी नहीं है। 1989 में खुशवंत सिंह ने किताब लिखी थी एंड ऑफ इंडिया, और उसने गुजरात में गया था। गुजरात में पहले फसादात हुए थे, अभी बाबरी मस्जिद वाला मामला नहीं हुआ था। और उसने कहा था कि मैं एक टाल पे गया हूँ और टाल पे मैंने देखा मुसलमानों का टाल है, उसको आग लगा दी गई थी, तो मुझे पूरे बाजार में से कोई ये बताने को तैयार नहीं था कि आग किसने लगाई है। और कहता है कि मैंने देखा कि उन्होंने सारा इल्ज़ाम जो था इस फसाद का उन मासूम चंद एक दुकानदारों को लगा दिया जो बड़ी आराम से वहाँ कारोबार करते थे। तो मुझे उस दिन अंदाज़ा हो गया था अब ये मुल्क नहीं रह सकता। सही है। और वो वक्त कांग्रेस की हुकूमत थी और उसने कांग्रेस को कहा था कि ये गलत कर रहे हैं, मोदी नहीं था। तो जो लोग आज ये कहते हैं कि मोदी के आने से इंडिया खराब हुआ है, वो झूठ बोलते हैं। इनहेरेंटली जो कायद आज़म ने कहा था कि हिंदू इज इनकुरेजेबल, नाकाबिल इस्लाह है। कायद आज़म जिस तंजीम को छोड़ के निकले थे वो आरएसएस नहीं थी, वो बजरंग दल नहीं थी, वो राष्ट्रीय सेवक सिंह नहीं थी, वो कांग्रेस थी, वो सेकुलर कांग्रेस थी, वो गांधी की कांग्रेस थी। तो उस वक्त खुशवंत सिंह ने कहा था, उसकी किताब आज भी पता है आपको, अब तो खत 15-16 जुबानों में तर्जमा होता है एंड ऑफ इंडिया जो है, और वो एक एक सफा पढ़ने वाला है, क्योंकि वो उस वक्त एक रिपोर्टर की हैसियत से गया था वहां। अरुंधति राय ने बुनियादी तौर पर इसमें मोदी से ज्यादा डेमोक्रेसी का नौहार होया है। सही है। और उसने जो लफ्ज इस्तेमाल किया मुझे अच्छी लगा, वो ये जो नौजवान है, क्या नौजवान करण थापर है जी, करण थापर, उसने कहा इट्स ए मेजॉरिटेरियन हिंदू कंट्री। मेजॉरिटेरियन लफ्ज इस्तेमाल तो कर दिया। हम कहते हैं कि इट इज बेसिकली टायरनी ऑफ मेजॉरिटी, यानी डेमोक्रेसी जो है अक्सरियत के बलबूते पर आप बुलडोज कर दो हर चीज की अमरियत है बेसिकली। और उसने ये कहा है कि ये बुनियादी तौर पर कॉर्पोरेट कल्चर ने ये सारा बनाया है, क्योंकि कॉर्पोरेट कल्चर को एक मार्केट चाहिए। उसने कहा है कि अडानी जो है वो 88 अरब डॉलर का मालिक है, अंबानी जो है वो 87 अरब डॉलर का मालिक है, रतन टाटा है, ये लोग हैं। वो कहती है कि इस वो मुहावरा ये हो चुका हुआ है कि इस देश को 4 लोग चलाते हैं, 2 बेचते हैं, 2 खरीदते हैं, और चारों तो का ताल्लुक गुजरात से। अच्छा, यानी आपने एक हिंदू इकट्ठा कर लिया, हुआ क्या कि इन सारों की कॉर्पोरेट इंडस्ट्री है, और उसके मुकाबले में मुसलमान जो है वो हाथ की चीज बेचता है। आपने बेचा टिंड कबाब, टिन फूड, मुसलमान बेचारा छोटी सी दुकान लगाता है। आपने बेची वैक्स सब्जी, वैक्स सारा कुछ, मुसलमान बेचारा सब्जी रेडी पे बेचता है। तो वो कैफियत बिल्कुल वही है कि जो ढाका की मलमल की थी, अंग्रेजों ने किया था कि आपने बेहतरीन जो ढाके की मलमल जो वहां जाया करती थी और लोग खरीदा करते थे, जिस कहते कि पूरे का पूरा थान एक अंगूठी में से गुजर जाता था, हाथ कटवा दिए थे उनके कारीगरों के कि आइंदा वे किसी को सिखा ना सके या चला ना सके। एग्जैक्ट कहती है कि ये सूरत हुई है। 100 लोग जो हैं वो 25% GDP को लेके करते हैं। और मसला चाह रहा है कि उसने एक और मजेदार बात की है कि इंडिया की जो डेमोक्रेसी है, और ये इंडिया पे नहीं, दुनिया की हर डेमोक्रेसी, बेस्ट डेमोक्रेसी द मनी कैन बाय। बेहतरीन डेमोक्रेसी वो है जिसे पैसा खरीद सके। और कहती है कि हालत ये है कि इस वक्त जिसकी वजह से वो कहती है कि इंडिया टूट जाएगा, कि 4-5 ऐसे उसने कवानीन बनाए हैं इंडिया के मोदी ने कि जिनका पब्लिक से डायरेक्ट इंटरेक्ट बनता था। बस 370 वाला जो कश्मीर के ऊपर इफेक्ट था, करोड़ लोग के ऊपर, 1 करोड़ 10 लाख लोगों पर इफेक्ट पड़ता था। फॉर्म लॉस 12 रियासतों के ऊपर इफेक्ट पड़ता था, मतलब झारखंड पे बनता था, अपना यूपी में बनता था। उसके बाद उसने सिटीजनशिप एक्ट 22-23 करोड़ मुसलमानों पे बनता था। उसने कहा लेकिन सुप्रीम कोर्ट जो है वो मोदी के हाथ में नहीं,
بلکہ وہ سینٹیمنٹ جو ہندو کا بنایا اس کے ہاتھ میں سٹوج بن چکی ہوئی اور کہتی ہے کہ جس وقت سپریم کورٹ سٹوج بن جائے، اور پھر وہ فکرہ بولا ہے کہ جہاں سپریم کورٹ یہ لکھے کہ ہم افضل گرو کو اس لیے پھانسی دے رہے ہیں، جرم ثابت نہیں ہوا کہ اگر اس کو پھانسی نہ دی تو عام آدمی کی جو فیلنگ ہے وہ ہرٹ ہوگی، تو کہتے پھر اس کے بعد پھر اس نے مثال دی ہے کہ روس ٹوٹ گیا تھا، یوگوسلاویہ ٹوٹ گیا، یوگوسلاویہ ٹوٹا تھا 3۔ اب دیکھیں اس وقت میں نے کل اس کے اوپر بڑی تفصیل سے بات کی ہے اپنے یوٹیوب کے اوپر بھی کہ 2 جگہ پہ نسل کشی کا راستہ نکلا ہے۔ ایک بوسنیا میں دوبارہ انہوں نے ہوا یہ ہے کہ جتنے جرنیل تھے جنہوں نے مسلمانوں کا قتل عام کیا تھا ان کی تصویریں لگانا شروع کر دی ہیں اور ایک ہیرو بنایا جا رہا ہے، ہیرو بن چکے ہیں، اور اس نے کہا ہے کہ ہم جو پولیس ہے نا، کو فوج رکھنے کی اجازت نہیں تھی، 2 ملکوں میں تقسیم کیا تھا، پولیس کو ہم فوج بنا رہے ہیں تاکہ ہم مسلمانوں سے اس کو علاقہ لے جائیں۔ سربنسکا آپ کو پتا ہوگا جہاں ہوا یہ تھا کہ ڈچ فورسز تھیں اور 20,000 مسلمان جو تھے وہ پناہ لیے تھے اس آرمی گیرزن میں، ان کا حوالے کر دیا گیا تھا، 8,000 نوجوانوں کو انہوں نے قتل کر دیا تھا اور باقی عورتوں کو سڑک کے اوپر ریپ کیا تھا، بہت بڑا میسیکر ہوا تھا۔ ہنگری کا جو صدر ہے آرڈن، وہ گزشتہ 4 دہائیوں سے کرسچین ڈیموکریسی کی بات کر رہا ہے، جیسے ہم اسلامی جمہوریت کی بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کرسچین ڈیموکریسی ہونی چاہیے، تو کرسچین ڈیموکریسی وہ سارے مل کے انہوں نے، اور کل کی جو BBC کی پرسوں کی رپورٹ ہے کہ ایک دوبارہ سے مسلمانوں کی نسل کشی کا آغاز ہونے والا یورپ میں، اچھا، کیونکہ 51 اس وقت سیاسی پارٹیاں ہیں جو اینٹی مسلم ہیں یورپ کے اندر، اور ایسا نسل کشی ہوگی۔ اچھا، نام چوسکی نے اسی میں بات کی، اس نے بھی ملایا ہے یورپ کو، اکیلے انڈیا کی بات نہیں کی، یورپ کو ساتھ ملا کے انڈیا کی ساتھ ملا کے بات۔ ٹرک ٹی وی کو جو ہے انٹرویو ہے ان کا TRT ورلڈ کو، اور بڑے بزرگ ہو گئے اب تو، بہت 93 ایئرز اولڈ، لیکن بیٹی جو ہے سب سے بڑی وہ 64 ایئرس کی، میری ایج کی بیٹی، میں سب آپ کو سوچتے میں بڑا سیریس لیا جاتا ہے ان کی باتوں کو، اور نہیں بہت بڑے، ان کی 2 کتابیں بڑی کمال کی ہیں جو لوگ پڑھنا چاہتے ہیں، تو ایک تو ان کی کتاب ہے اپنا ہو رولز دی ورلڈ، اس میں انہوں نے سارے کارپوریٹ کا کون کون کہاں پیسے فنڈ کرتا ہے، اور دوسری یہ ہے کہ مینوفیکچرنگ دا کانسینٹ، میڈیا کے خلاف لکھی ہے کہ میڈیا کا مالک کون ہے، ہم کیسے ہم کانسینٹ مینوفیکچر کرتے ہیں، لوگوں کا رائے کیسے بدلتے ہیں۔ اچھا، یہ انہوں نے ایک یہ ہے کہ بڑی کمال بات یہ ہے کہ انہوں نے پہلی دفعہ دنیا میں کسی بڑے آدمی نے 25 کروڑ کہا ہے مسلمانوں کو، نارملی انڈیا جب 20 کروڑ سے اوپر نہیں کہتا، اور ہم کہتے ہیں کہ وہ انڈیا مسلمان بھی کہتے ہیں کہ ہم 25 سے زیادہ ہیں، تو پہلی بات تو ہے کہ پاکستان سے زیادہ ہیں وہاں پر، ایک بات یہ طے ہو گئی، اور 25 کروڑ بہت بڑی تعداد۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ بیسیکلی یہ پورا اسلاموفوبیا آن دا رائز ہے، اور پوری دنیا کے اندر رائز ہو چکا ہے، اور امریکہ کے اندر بھی، یورپ کے اندر۔ آپ دیکھیں کہ ہمیں بات کرتے ہیں ہیٹ سپیچ کی بات کرتے ہیں، جرمنی میں، فرانس میں، ایسٹرن یورپ کے پولینڈ میں، ہنگری کا میں نے آپ کو بتا دیا کہ ہنگری کے اندر باقاعدہ وہ ہنگری میں تو وہ کنٹری اینٹی مسلم جو ہے وہ 4 مطلب ٹرم سے 16 سال سے وہ بندہ جیت رہا ہے، اور 16 سال سے وہ بندہ کہتا ہے کہ جہاں پر نہیں ہونا چاہیے کسی طور پر مسلمانوں کا۔ ایک زمانے میں جب آپ کو پتا ہوگا کہ یورپ میں مسلمان جا رہے تھے تو اس نے باقاعدہ اناؤنس کیا تھا کہ آئی اوپن my nationality free of cost to any Christian from any part of the world، یعنی کوئی بھی عیسائی ہونا چاہیے وہ میری آ جائے میرے پاس آ کے نیشنلٹی لے جائے، میں مسلمان کسی کو نہیں دوں گا۔ یہی بات انہوں نے بوسنیا کے اندر، انڈیا کے اندر اس نے تو کشمیر کا ذکر کیا، پھر اس کے بعد اس نے کہا ہے کہ پورے کا پورا جو ہے یہ جو پورے کا پورا خطہ ہے، یہ خطہ کا بیلنس ختم ہو جائے گا، کیونکہ مسئلہ سارا یہ ہے کہ جس وقت بالکنائزیشن شروع ہوتی ہے، جب چیزیں ٹوٹنا شروع ہوتی ہیں تو اس کو کہتا ہے سنو بال ایفیکٹ۔ میں نے انڈیا میں بھی کہا تھا، میں نے کہا دیکھو ایک منٹ بات رکھو کہ پاکستان کو تم 4 حصوں میں تقسیم کرنے کے بہت خواب دیکھتے ہو، یہ اس کا سنو بال ایفیکٹ ہوتا ہے، آگے رکتا نہیں ہوتا پھر یہ۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں آج اگر بلوچ نیشنلزم پاکستان کے اندر سیپریشن کی صورتحال پہ تو ایران میں خود بخود شروع ہو جائے گی۔ صحیح ہے، کیوں کردوں کی نیشنلٹی کے اوپر جو ہے ایران ساتھ نہیں دیتا اور ترکی اور عراق ساتھ دیتے؟ ایک دفعہ کرد اکٹھے ہو گئے تو پھر باقی نیشنلٹیز بھی شروع ہو جائیں گی۔ یہ اس کا ایسے نا، جس سے آپ نے کبھی دیکھا ہوگا کہ جب خشک ہوتا ہے نا اپنا کوئی اپنا صحرا تو تراڑیں پڑتی ہیں اور پپڑیاں بن جاتی ہیں چھوٹے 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 ٹکڑوں، بالکل ایگزیکٹلی اس کا یہی ایفیکٹ ہوتا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر پنجاب علیحدہ ہوتا ہے تو سکھ نہیں کہیں گے ہم ساتھ علیحدہ ہو جائیں، یہ سکھ کہیں گے تو پھر یو پی والے، اور جس طرح اس طرح پھر وہ جو فیڈریشن ہے وہ ڈھیلی پڑ جاتی ہے۔ اور دنیا میں کوئی آرمی
ऐसी आज तक बनाई ही नहीं जा सकती जो इंटायर पब्लिक के मुकाबले पे खड़ी हो जाए। इंटायर पब्लिक के मुकाबले में उनकी कोई हैसियत नहीं। आप 4 गोलियां चलाओगे, 10 लोगों को मारोगे, लेकिन 200 लोग आपसे आके बंदूक छीन लेंगे। तो ये है इंडिया की सूरत हाल। और वो उसने बिल्कुल ठीक कहा है कि यूगोस्लाविया टूट गया, क्योंकि यूगोस्लाविया में उन्होंने बेसिकली सर्ब इक़्तिदार को क्रिश्चियनिटी की बुनियाद पे, ऑर्थोडॉक्स चर्च की बुनियाद के ऊपर, क्रोएट्स के ऊपर और उनके ऊपर नाफज करने की कोशिश। रूस टूट गया क्योंकि आपने किया ये था कि तमाम एथनिक जितनी भी आपकी जगह, आप देखिए 18 मुल्क पैदा हुए थे जब रशिया टूटा, 5 एशियाई और बाकी जो थी अपना 12 जो थी वो बाकी लटविया, एस्टोनिया, मोल्डोवा, उसके बाद अपना क्रीमिया, यूक्रेन, अजरबैजान, जॉर्जिया, ये आर्मीनिया, सब रूस से लदा हुए थे। क्यों लदा हुए थे? कि आपने उनके ऊपर एक ऐसी घमंड मुसलत की दी थी कि जो ना उनके अखलाकियात से उसका कोई ताल्लुक था, ना उनके मजहब से कोई ताल्लुक था, और ना उनकी ज़िंदगी की, जिसे कहते हैं तर्ज़ मुआशरत से कोई ताल्लुक था। आप उनके ऊपर रशियन इंपीरियलिज्म नाफज कर रहे थे थ्रू कैपिटलिज्म, सॉरी कम्युनिज्म थ्रू, और उससे हुआ ये अलहदा हो गया। और जब अलहदा हुए तो उनको याद भी नहीं आया कि हम 1917, ये यूक्रेन 1917 से रूस के साथ है ना, ये अजरबैजान 1917 से सारे मुकाबले लड़ क्यों रहे हैं? क्योंकि बुनियादी तौर पर एक आर्टिफिशियल चीज़ थी। हमारा दोस्त है, अब तो पता नहीं कहाँ क्योंकि दालेम, जिन्होंने मुजीबर रहमान को कत्ल किया था, आपको याद होगा। तो दालेम साहब जो हैं अब वो कहा करते थे ये अनहोली यूनियन है, ये एक गैर मुकद्दस यूनियन है जो इंडिया की है, जो किसी न किसी टूट जाएगी और अपनी मोदी की पॉलिसीज़ की वजह से ही खतरे में है। यहाँ लेते हैं ब्रेक के बाद आएंगे और जिक्र करेंगे रूस और यूक्रेन तनाज़े का कि नई डेवलपमेंट क्या हुई।